हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। इस तकरीब सईद के जो मेहमान खुसूसी हैं यानी हजरत अल्लामा मौलाना हैदरुल कादरी साहब किबला, मैं चाहूँगा कि आप माइक पर तशरीफ लाए। मैं पीरजादा सैयद फरीद अहमद निज़ामी साहब से गुजारिश करूँगा कि हजरत अल्लामा मौलाना हैदरुल कादरी साहब की दस्तारबंदी फरमाए और हजरत माइक पर तशरीफ लाए। आप तमामी हजरात बहुत देर से यहाँ पर बैठे हुए हैं और हजरत अल्लामा सैयद अमीनुल कादरी साहब का इंतज़ार कर रहे हैं। कुछ ही देर के बाद रास्ते में हजरत यहाँ पे तशरीफ लाने वाले हैं। आप तमामी हजरात अपनी आंखों से देखेंगे कि हिंदुस्तान का वो खतीब जिसकी तकरीर सुनने के लिए लोग बहुत दूर दूर से तशरीफ लाते हैं, वो खतीब आ गए हैं। कुछ ही देर में उर्स महल में तशरीफ लाने वाले हैं। आइए बिला ताखीर मैं एक मर्तबा चाहूंगा आगे से लेकर पीछे तक, दाएं से लेकर बाएं तक सारा मजमा हाथों को फजा में लहराकर महबूब इलाही को गवाह बनाकर अपने मेहमान खतीब हजरत अल्लामा मौलाना हैदरुल कादरी साहब का इस्तकबाल कर ले। नारे तकबीर। अभी भी आप लोग कंजूसी कर रहे हैं, सब लोग हाथों को उठा लीजिए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने हजरत महबूब इलाही उर्से मुक़द्दस हजरत मौलाना हैदरुल कादरी साहब किबला। नारे तकबीर, नारे रिसालत। अब माइक पर हजरत अल्लामा मौलाना हैदरुल कादरी साहब। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आलिमन क़दीमन क़य्यूमन हय्यन समीअन बसीरा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिही अरसलहु इलन्नासि काफ़्फ़तन सिराजन मुनीरा वअला आलिही वअस्हाबिही कसीरन कसीरा। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वकूनू मअस्सादिक़ीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम वसदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीमुल मतीनुल मुईनुल मुबीन। वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिही मुहम्मद व अला आलिही वअस्हाबिही अजमईन। दस्ते बला को अर्श का जीना बना दिया। दस्ते बला को अर्श का जीना बना दिया। जंगल को मुस्तफा का मदीना बना दिया। जंगल को मुस्तफा का मदीना बना दिया। हर जर्रे को नजफ का नगीना बना दिया। हर जर्रे को नजफ का नगीना बना दिया। तूने हुसैन मरने को जीना बना दिया। तूने हुसैन मरने को जीना बना दिया। आइए सबसे पहले हम अपने आकाए नामदार मदीने के ताजदार सैयद अबरार व अखियार नाइब परवरदिगार अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा वो आका जो राहों से गुजर जाए तो इत्र बरसना शुरू हो जाए, किसी को छू दे
तो शिफाए कामला हो जाए, निगाहें उठ जाएं तो मादी ताकतों को पसीना आ जाए। वो आका जो कुर्रे अर्द पर खड़े होकर उंगली का इशारा फरमा दे तो डूबा हुआ सूरज अपनी मंजिलों से पलट आए। वो आका जो उंगली का इशारा फरमा दे तो आसमान के चांद के 2 टुकड़े हो जाए। वो आका जिनको रब ने कहीं यासीन तोहा पुकारा, कहीं कद जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन पुकारा, कहीं वमा हुआ अलल गैबि बिदलील पुकारा, कहीं या अय्युहर रसूल पुकारा, कहीं या अय्युहर नबी पुकारा। आइए उसी नबी की बारगाह में, उसी रसूल की बारगाह में मोहब्बत और अकीदत के साथ में महबूब इलाही की चौखट को चूमते हुए दरूद पाक पढ़ ले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदीना मौलाना मलजाना मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। महबूब इलाही की चौखट पर पहली बार बोलने का मौका मिल रहा है। ये हमारे सज्जादगान हैं, इनका बहुत बड़ा मेरे ऊपर एहसान है कि इन्होंने मुझे इस मौके के लायक, इस प्रोग्राम के लायक समझा और मुझे बुलाया। मैं शुक्रगुजार हूँ और महबूब इलाही की चौखट को चूम कर इन सज्जादगान के लिए दुआ करता हूँ, या अल्लाह इनका साया हम सब के सरों पर तादेर तक रहे। आप हजरात के सामने मैंने कलाम मजीद फुरकान हमीद की जो आयत पेश की है उसके ताल्लुक से मैं इंशाअल्लाह आपसे गुफ्तगू करूंगा, लेकिन यहाँ पर अहले बैत की बात चल रही थी तो मैं सोचता हूँ कि 2-3 अशार अहले बैत की मोहब्बत में पेश कर दिए जाए, क्योंकि जहाँ पर अहले बैत का जिक्र होता है वहां पर रहमतों का नुज़ूल होता है, और जिसको अहले बैत से प्यार नहीं हमें उसके कल्बे पर एतबार नहीं। दरूद पाक पढ़ने अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदीना सनदीना शफीना मौलाना मलजाना मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। कितना बुलंद रुतबा हसन और हुसैन का, जरा झूम के एक मरतबा सुभान अल्लाह कह दे कि कितना बुलंद रुतबा हसन और हुसैन का, कि कितना बुलंद रुतबा हसन और हुसैन का, और सुल्तान दो जहां है, कि सुल्तान दो जहां है नाना हुसैन का, कि सुल्तान दो और होता रहेगा जिक्र इमाम हुसैन का, होता रहेगा जिक्र इमाम हुसैन का, और बटता रहेगा सदका इमाम हुसैन का, ये बटता रहेगा सदका इमाम हुसैन का। और ये जो शेर में आज तक पहुंचा रहा हूं इंशाअल्लाह ईमान ताजा हो जाएगा, आप थोड़ा इस पे ध्यान दें कि खुतबे को बंद कर दिया नाना ने इसलिए, कि खुतबे को बंद कर दिया नाना ने इसलिए, कि खुतबे को बंद कर दिया नाना ने इसलिए, ताकि ज़माना जान ले, ताकि ज़माना जान ले रुतबा हुसैन का,
आखिर ज़माना जान ले रुतबा हुसैन का। और आखिर शेर में मुलाज़ा फरमाए कि शान हसन हुसैन पर, शान हसन हुसैन पर जिब्रील है फिदा, कि शान हसन हुसैन पर जिब्रील है फिदा। और जन्नत से ला रहे हैं, कि जन्नत से ला रहे हैं जोड़ा हुसैन का, कि जन्नत से ला रहे हैं जोड़ा हुसैन का। दरूद पाक पढ़ने अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदीना सनदीना शफीना मौलाना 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 मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। कुरान पाक की एक छोटी सी आयत पेश की थी, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह व कूनू मअस सादिकीन। ऐ लोगो, अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। इसका सीधा सीधा तर्जुमा मैं आप हजरात को बता दूं और इसका आप हजरात इसको सुनते ही रहते हैं इस आयत के ताल्लुक से। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, अल्लाह से डरो वकूनू मअस सादिकीन, और सच्चों के साथ हो जाओ। इसके अंदर इस आयत में एक लफ्ज है आमनू। आमनू को जब आपने गौर से देखा तो इसमें 4 लफ्ज हैं। पहला लफ्ज अलिफ है, दूसरा मीम है, तीसरा नून है, चौथा वाव है। हर एक लफ्ज को जब आप गौर से देखेंगे तो वो किसी न किसी बात पर दलालत कर रहा है। हमने लफ्ज आमनू को जब गौर से समझा तो मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि ईमान के लिए लफ्ज आमनू पर जब गौर किया तो वो खुद ही बता रहा है, उसका एक लफ्ज दलालत कर रहा है कि लफ्ज अलिफ इस बात पर दलालत कर रहा है कि ईमान के लिए अलिफ ने ये बता दिया, ईमान के लिए अल्लाह की मोहब्बत जरूरी है। आमनू में 4 लफ्ज, पहला अलिफ, तो अलिफ इस बात पर दलालत कर रहा है कि ईमान के लिए अल्लाह की मोहब्बत जरूरी है। उसके बाद में मीम है, मीम इस बात पर दलालत कर रहा है कि ईमान के लिए मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत जरूरी है। उसके बाद में लफ्ज आया नून। जब नून आया तो नून ने यह बताया और इस बात पर दलालत कर दी कि अब ईमान के लिए सारे नबियों की मोहब्बत जरूरी है। उसके बाद में आया वाव। वाव ये बता रहा है कि ईमान के लिए सारे वलियों की मोहब्बत जरूरी है। सुभान अल्लाह। अब इसी वाव ने वलियों की तरफ इशारा कर दिया तो इन्हीं वलियों में सहाबा भी आ गए, सिद्दीकीन भी आ गए, सालिहीन भी आ गए। वकूनू मअस-सादिकीन, अल्लाह फरमाता है वकूनू मअस-सादिकीन, सच्चों के साथ हो जाओ। लिहाजा जब वकूनू मअस-सादिकीन के मुताबिक हमने कहा कि सच्चे कौन हैं, लिहाजा ये वही नेक लोग हैं, यही हजरत निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही हैं, हजरत ख्वाजा गरीब नवाज है। लिहाजा इन्हीं अल्लाह वालों ने, इन्हीं अल्लाह वालों की मोहब्बत की तरफ अल्लाह इशारा कर रहा है कि इन्हीं
کی محبت میں شامل ہو جاؤ، ان کے ساتھ شامل ہو جاؤ، ان کی یادوں میں شامل ہو جاؤ، ان سے محبت کرو، ان کی بارگاہوں میں آؤ، ان کی خانقاہوں میں آؤ، ان سے محبت کرو۔ لہذا جب ان سے محبت کرو گے تو وہ کونوا مع الصادقین پر عمل ہو جائے گا۔ لہذا یہ تمہارے ساتھ دنیا میں بھی رہیں گے اور آخرت میں بھی رہیں گے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو وہ کونوا مع الصادقین پر عمل کرنے کے لیے ہمیں ان اللہ والوں سے محبت کرنی ہوگی، خواجہ غریب نواز سے محبت کرنی ہوگی، ہمیں چھوٹے بڑے سرکار سے محبت کرنی ہوگی، نظام الدین اولیاء محبوب الہی سے محبت کرنی ہوگی، خواجہ باقی باللہ سے محبت کرنی ہوگی۔ ہمیں اعلیٰ حضرت نے ہمیں یہ درس دے دیا کہ ہمیں ان تمام اولیاء اللہ سے محبت کرنی ہوگی، تمام صحابہ سے محبت کرنی ہوگی، تمام نبیوں سے محبت کرنی ہوگی۔ لہذا اسی کا مطلب وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ ہے۔ اب آپ ولیوں کی شان میں اگر توہین کر رہے ہو، کسی ولی کی شان میں توہین کر رہے ہو، کسی نبی کی شان میں توہین کر رہے ہو، تو وہ وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ سے الگ ہو گئے۔ اللہ نے فرمایا سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، تو یہی سچے لوگ ہیں، یہی سچے لوگ ہیں۔ آپ جب ان کی بارگاہ میں آنے کے بعد میں جب اپنے آپ کو ان کے راستے پر چلاؤ گے تو تمہیں نماز کا بھی حقیقت میں مطلب سمجھ میں آ جائے گا، روزے کا بھی حقیقت میں مطلب سمجھ میں آ جائے گا۔ آج نماز کرتا ہے لیکن نماز کا مطلب تو سمجھا ہی نہیں۔ قرآن پاک کے اندر کئی سو جگہ پر اللہ نے حکم دیا نماز پڑھو، نماز پڑھو، نماز پڑھو، لیکن طریقہ نہیں بتایا اللہ نے۔ نماز پڑھے کیسے، رکوع کرے کیسے، قیام کرے کیسے، سجدہ کرے کیسے، یہ اللہ نے نہیں بتایا کہ کس طریقے سے نماز پڑھی جائے۔ حکم دیا اقیم الصلاۃ، نماز پڑھو، نماز پڑھو۔ ہم نے بارگاہ الہی میں عرض کی مولا نماز پڑھے کیسے؟ اللہ نے فرمایا میرے بندے، میں نے نماز کا حکم دینے سے پہلے، قرآن پاک کو نازل کرنے سے پہلے میں نے اپنا محبوب بھیجا ہے، میں نے اپنا محبوب بھیجا ہے۔ تو میرے محبوب جب کھڑا ہو جائے تو میرے محبوب کی اداؤں میں ڈھل جاؤ، میرا محبوب کھڑا ہو جائے گا، وہ قیام بن جائے گا، میرا محبوب اپنے ہاتھوں کو گھٹنوں پر رکھ دے گا، لہذا وہ رکوع بن جائے گا، میرا محبوب اپنے سر کو زمین پر رکھ دے گا، وہ سجدہ بن جائے گا۔ تو پتہ چلا اللہ کے رسول کی اداؤں کا نام ہی نماز ہے۔ جب آپ ان بزرگوں کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے تب تمہیں نماز کا صحیح معنی میں مقصد اور مطلب سمجھ میں آئے گا کہ نماز اصل میں ہے کیا۔ نماز کو اگر سمجھنا ہے تو محبوب الہی کی بارگاہ میں آنا پڑے گا، خواجہ نظام الدین محبوب الہی کی بارگاہ میں آنا پڑے گا، ان اللہ والوں کی بارگاہ میں آنا پڑے گا، یہی بتائیں گے مطلب۔ یہ نہیں کہ ہم نماز پڑھ لیے پھٹافٹ اور چل دیے۔ ارے محبوب الہی سے نماز پڑھنا سیکھ لو۔ یہ وہ محبوب الہی ہے کہ جمنا کے کنارے نماز پڑھ رہے ہیں اور کسی انسان نے آ کر آپ سے یہ کہا کہ لگتا ہے آپ بہت غریب ہو، آپ کے پاس کچھ ہے نہیں، لو میں سونا بنانے والی لکڑی دے دیتا ہوں، جتنا چاہو سونا بنا لینا۔ کچھ دنوں کے بعد لوٹا اور کہا اب تو کافی سونا بنا لیا ہوگا، لاؤ لکڑی واپس کر دو۔ آپ نے فرمایا جہاں تو رکھ کے گیا تھا وہیں سے اٹھا لے۔ کیا مطلب؟ تمہیں اس کی ضرورت نہیں ہے کہ ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر تو دیکھنا چاہتا ہے تو دیکھ۔ آپ نے اس پر ایک نگاہ ولایت ڈالی تو دیکھا پوری جمنا ندی سونے سے بھری ہوئی ہے۔
آپ نے فرمایا کہ ہمیں سونے کی چاندی کی، ابھی حضرت جو بیان فرما رہے تھے کہ ان اللہ والوں نے فقیری زندگی گزاری ہے، فقیری میں بادشاہت کی ہے انہوں نے. ابھی جو حضرت فرما رہے تو بالکل حق فرما رہے تھے کہ ان اللہ والوں نے فقیری میں بادشاہت کی ہے، ان کو سونے کی چاندی کی ضرورت نہیں. ایک مرتبہ ایک مکے کے اندر سائل بھیکاری مانگنے والا بھیک مانگ رہا تھا. ابو جہل، عتبہ، شیبہ، بڑے بڑے یہ مکے کے سردار کھڑے ہوئے تھے. انہوں نے سوچا کہ لاؤ علی کا مذاق اڑایا جائے. حضرت علی رضی اللہ تعالی کا مذاق اڑانے کے لیے اس فقیر کو حضرت مولا علی کے دروازے پر، یعنی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کے دروازے پر بھیج دیا کہ جا، اگر کچھ لینا ہے تو فلاں دروازے پر چلا جا. انہوں نے دل میں سوچا کہ جب اسے کچھ نہیں ملے گا، مایوس لوٹے گا تو ہم مذاق بنائیں گے. لیکن فقیر جاتا ہے، اے داتا، میں نے سنا ہے کہ تم بڑے داتا ہو، بڑے دینے والے ہو، بڑے سخی ہو، آپ کا بڑا نام ہے، بڑا چرچا ہے، لہذا میں آیا ہوں، سائل ہوں، بھوکا بھکاری ہوں، مانگتا ہوں میری مراد پوری ہو جائے. حضرت مولا علی مشکل کشا باہر نکلتے ہیں، دیکھتے ہیں سائل کا چہرہ دیکھ کر سمجھ گئے بھکاری خود نہیں آیا، اس کو کسی نے بھیجا ہے. بھکاری خود نہیں آیا، اس کو بھیجا گیا ہے. آپ نے فرمایا ہاتھ کو آگے بڑھا، آپ نے کچھ پڑھا اور دم کیا اور کہا جس نے تجھے بھیجا ہے اسی کے پاس جا کے یہ مٹھی کھولنا. ادھر وہ لوگ مذاق بنانے کے موڈ میں تھے، انتظار میں تھے، بھکاری آئے گا مذاق بنائیں گے. لہذا جب یہ سائل، یہ بھکاری منگتا، مٹھی دبا کر، ہاتھ دبا کر جب ان کے پاس پہنچتا ہے تو کہا تجھے کچھ ملا؟ کہ ابھی تو مجھے خود پتہ نہیں ہے کیا مل گیا. حکم ہوا ہے کہ جس نے بھیجا ہے اسی کے سامنے جا کر کھولنا. کہا کھول پھر. اور جب کھولا تو ایسا ہیرا، ایسا نایاب ہیرا اس فقیر کی مٹھی میں چمک رہا تھا کہ مکے کے سردار دیکھ کر حیرت کر رہے تھے کہ جس کے گھر میں چولہا نہیں جل رہا، جس کے گھر میں کئی دن کے فاقے ہو رہے ہیں، وہ اتنا قیمتی ہیرے موتی لوٹا رہا ہے، وہ اتنے قیمتی موتی اور ہیرے لٹا رہا ہے. مولا علی مشکل کشا سے پوچھا گیا کہ حضور آپ نے اس آنے والے سائل کو اتنا قیمتی ہیرا دے دیا، اتنا قیمتی ہیرا آپ نے کہاں سے دے دیا؟ آپ نے فرمایا کہ میں نے، لہذا اب وہ دیا نہیں تھا، میں نے تو کچھ پڑھ کے دم کر دیا. لہذا آپ فرماتے ہیں کہ میں نے تو کچھ پڑھ کے دم کیا تھا، اللہ نے دے دیا. لیکن جب پوچھا گیا کیا پڑھا تھا؟ کہ میں نے کوئی قرآن کی سورت نہیں پڑھی، میں نے کوئی آیت نہیں پڑھی، میں نے تو اپنے مصطفیٰ پہ درود پڑھا تھا. میں نے تو درود مصطفیٰ پڑھا تھا. لہذا یہ درود پاک کی برکت ہے جو اللہ نے ہیرا دے دیا ہے. تو اس لیے یہ نہ پوچھ بھکاری کو وہ کیا دیتے ہیں، یہ نہ پوچھ بھکاری کو وہ کیا دیتے ہیں. ارے جان رحمت ہے، طلب سے سوا دیتے ہیں، اور دینے والے اس در کی گدائی دے دے، آ کے جس در پہ فرشتے بھی صدا دیتے ہیں. وما علینا الا البلاغ، وآخر دعوانا